बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। ईरान अमेरिका जंग जैसे पूरी दुनिया के लिए मुआशी मुश्किलात लेकर सामने आई है। पाकिस्तान भी यकीनी तौर पर इससे मुतासर हुआ है, लेकिन ये पाकिस्तान के लिए एक अच्छा मौका बनकर भी साबित हुई है। ख़ास तौर पर जिस तरह मौजूदा आला हुकाम इस वक्त मुख्तलिफ मुल्कों के दौरे कर रहे हैं, सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं, और अब हमने देखा है कि फील्ड मार्शल जो है वो वाशिंगटन पहुंच रहे हैं। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ सऊदी अरब के बाद कतर पहुंचे हैं। कतर के अंदर जो उनका तारीखी इस्तकबाल हुआ है, ये हालांकि इससे पहले भी यहाँ पर ये शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ जाते रहे हैं, लेकिन इस तरह का जो इस्तकबाल है वो नहीं हुआ। इसकी वजह बिल्कुल वाज़ेह है कि इस वक्त जो पाकिस्तान का एक आलमी रोल सामने आया है, उसके अंदर जो आइंदा सफ बंदी है उस तनाज़र के अंदर देखा जा रहा है कि कौन से ममालिक किस ब्लॉक के अंदर क्या आम किरदार अदा करने जा रहे हैं। उसी तरह आप देख रहे हैं चाइना से मुसलसल राब्ते हो रहे हैं, रशिया से राब्ते हो रहे हैं, पाकिस्तान से राब्ते हो रहे हैं, और पाकिस्तान की जो लीडरशिप है वो इस वक्त अमेरिका और कतर दोनों के साथ राब्तों के अंदर है। मुआशी मुश्किलात के हवाले से पाकिस्तान के लिए बहुत ही अच्छी खबर आई है। कतर के अंदर जिस तरह पजीराई हुई है, सऊदी अरब का भी रिकॉर्ड टूटा है। इस पे हम बात करेंगे। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक से ज़रूर आगाह करेंगे। इस वक्त आपको पिछली वीडियो के अंदर मैंने जिक्र किया था कि नेचुरल माहौल के अंदर वीडियो बननी चाहिए, तो बहरहाल आपने अप्रिशिएट किया, बहुत शुक्रिया। हम इसी तरह जो है वो बातचीत करते रहेंगे। असल मकसद होता है कि जो लेटेस्ट न्यूज़ है वो आपके सामने रखी जाए। इस वक्त अगरचे पाकिस्तान के अंदर बहुत से मसाइल हैं, उन पे हम तनकीद भी करते हैं। लोड शेडिंग एक अजाब बनकर इस कौम पर नाज़िल हुआ है कि पैसे भी पाकिस्तानी कौम ने पे करने हैं, लेकिन 18-18, 16-16 घंटे लोड शेडिंग भी बर्दाश्त करनी है। ये एक मिस मैनेजमेंट ही नहीं है, बल्कि एक मुजरमाना मुआहदे हैं जो पाकिस्तानी कौम के ऊपर मुसल्लत किए गए हैं, और ये नवाज शरीफ का वो स्याह कारनामे हैं जिसकी सजा इस वक्त पूरी पाकिस्तानी कौम वो भुगत रही है। लेकिन दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि अमरीकी जो फौजी हैं हजारों की तादाद के अंदर, उनको मशरिक़ वस्ता मुंतकिल किया जा रहा है, नाकाबंदी की गई है। अब यहाँ पे किसी भी जहाज को गुजरने नहीं दिया जा रहा, लेकिन साथ ही अब जो ईरानी फौज के तर्जमान है उन्होंने इंतहाई आम स्टेटमेंट दी है। उन्होंने कहा कि अमरीकी बहरिया ने चीन वाले 8 ईरानी बहरी जहाजों को वापस जाने पर मजबूर कर दिया है। ईरान की सख्त वार्निंग है, नाकाबंदी जारी रखें और हम खलीज फार्स, खलीज ओमान और बहरा अहमर को बंद कर देंगे। हम अपने खुद मुख्तारी का पूरी कुव्वत से दिफा करेंगे। चूंकि इस वक्त कोई टकराव नहीं हो रहा, सीज फायर बरकरार है। उसकी वजह यही है कि दरमियान में जो मुज़ाकरात हैं वो इस वक्त जो है वो पुरुमीद है कि चलें कुछ ना कुछ मुज़ाकरात हो रहे हैं। दूसरी तरफ ईरान के फौजी तर्जमान ने कहा कि ईरान की फौज को ये हदायत दे दी गई है कि अगर मुल्क पर जमीनी कार्रवाई के जरिए हमला किया गया तो हमला आवरों में से एक भी शख्स जिंदा वापस नहीं जाएगा। अब ये बयान इन मुज़ाकरात के दरमियान देने की जरूरत क्यों पेश आई है, उसकी बुनियादी वजह यह है कि जब भी ईरान अमेरिका के मुज़ाकरात हुए हैं, इस दौरान ही अमेरिका ने ईरान पर यलगार की है, यानी इस सीज फायर का जो बाकायदा वायोलेट भी की है और फायदा उठाया है, और इस तनाज़र के अंदर ये सारी चीजें जो है वो अब अहमियत इख्तियार कर गई हैं। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि इस्लामाबाद के अंदर वफाकी दारुल हुकूमत में सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है। दारुल हुकूमत के असास मकामात और रेड जोन के लिए सिक्योरिटी इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए। पंजाब भर से इजाफी नफरी इस्लामाबाद तलब कर दी गई है। मुख्तलिफ अजला से एहलकार रवाना हुए हैं। स्पेशल ड्यूटी के लिए पुलिस तैनाती जारी है। आज रात तक नफरी इस्लामाबाद पहुंच जाएगी, ये जराए दावा कर रहे हैं। तो इसका मतलब है कि अगले 2-4 दिन के अंदर इस्लामाबाद के अंदर एक मरतबा फिर मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। अब जो फील्ड मार्शल ईरान से वहां पे उनकी सरबराही के अंदर एक वफद रवाना हुआ है वाशिंगटन के अंदर, तो इसका मतलब है कि जो यहाँ पे चीजें तय पाई हैं, अगर इसी तरीके से अमरीकी इंतजामिया इसको इंडोर्स कर देती है तो फिर ये मुआहदा हतमी होगा और इसका ड्राफ्ट तैयार होगा, और फिर इस्लामाबाद के अंदर दस्तखत करने के लिए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप वो खुद यहाँ पे आ सकते हैं, जो पाकिस्तान की अहमियत के अंदर ये बहरहाल एक बड़ा इजाफा होगा। तो दूसरी तरफ ये है कि कोई ऐसी शर्त जिस पे दोबारा डेडलॉक हो सकता है और आते हुए दोबारा वाशिंगटन से वापसी पे ईरान के अंदर एक और जो है वो विजिट हो सकता है इस पाकिस्तानी वफद का। चूंकि दोनों तरफ के फरीकैन चूंकि गुफ्तगू टेलीफोन पर जो है वो इस वक्त महफूज नहीं समझे जाती,
اور یہ ہوتا ہے کہ ریکارڈنگ نہ ہو جائے, کوئی اس طرح کا معاملہ نہ ہو جائے, تو اس وجہ سے یہ بات کی جاتی ہے, یعنی احتیاط برتی جاتی ہے. دوسری طرف دا پاکستان آرمی لنکڈ اکاؤنٹ پاکستان اسٹریٹجک فورم wrote Afghan airspace belongs to the Islamic Republic of Pakistan. After the Pakistani army chief flew through Afghan airspace to Iran with a bunch of planes. یہ مختلف جو جہاز ہیں ان کے ساتھ افغانستان کے اوپر جو ہے وہ پاکستانی جو آرمی چیف کا جہاز ہے اس نے ٹریول کیا ہے, تو یہ ایئر سپیس جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ لنک کرتی ہے. دوسری طرف دفتر خارجہ جو پاکستان کا ہے اس کی سٹیٹمنٹ بڑی عام ہے, انہوں نے کہا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان آئندہ مذاکرات کے اگلے دور کی کوئی تاریخ ابھی طے نہیں کی گئی. اب ایک طرف تاریخ طے کرنے کی بات ہو رہی ہے, دوسری طرف کہا جا رہا ہے کہ یہ چونکہ چیزیں خفیہ رکھی جائیں گی اور اچانک جو ہے وہ پتہ چلے گا کہ اسلام آباد کے اندر جو مختلف یعنی وفود ہیں وہ امریکن وہ پہنچ چکے ہیں, تو یہ بات بھی ہو سکتی ہے. لیکن خاص طور پر اس وقت جو بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ یہ ساری چیز جو ہے وہ بڑی ہی اہمیت کی حامل ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی جو باقاعدہ ایک ایگریمنٹ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے, تو قطر پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کرنے جا رہا ہے. اگرچہ بہت سارے پہلے بھی یہ حکومت دعوے کرتی دکھائی دی ہے, لیکن اب ایسے لگتا ہے کہ جو خلیجی ممالک ہیں ان کے اندر جو پاکستان کا ایک رول بن کر سامنے آیا ہے, تو پاکستان کی اہمیت جب بڑی ہے تو پاکستان کی جو معاشی مشکلات ہے, ایک تو $2 ارب وہ ظاہر ہے اس کی اناؤنسمنٹ متوقع ہے, لیکن ساتھ ہی جس طرح جہازوں کا استقبال کیا گیا ہے, یعنی پرائم منسٹر آف پاکستان ہم فارم 45 کا کہیں 47 کا کہیں, لیکن دنیا کے اندر ظاہر ہے پاکستان کی پریزنٹیشن ہے, تو پاکستان کے ریپریزنٹیٹو کے حوالے طور پر جو وہاں پہ ایئر فورس ہے, فضائیہ ہے قطر کی, انہوں نے باقاعدہ سیکیورٹی حصار میں لیا ہے. اور جب اس طرح کسی کا بھی جو ہے وہ استقبال کیا جاتا ہے تو اس کا واضح مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کو بڑی عزت دے رہے ہیں, یعنی پاکستان کو ہم عزت دے رہے ہیں, ہم قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, ہمارے یہ قریبی دوست ہیں اور ہم مضبوط دوستی کے حصار کے اندر جو ہے وہ ان کے ساتھ شانہ بشانہ ہے. تو یہ ایک بہت اچھی میسجنگ ہوئی ہے. اور دوسری طرف ایک عام میٹنگ بھی ہوئی ہے قطری وفد کے ساتھ, اور بتایا گیا ہے وزارت تجارہ و صنعہ یعنی وزارت صنعت و تجارت جو قطر کی ہے اس نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے, اور وہ میٹنگ ہوئی ہے پاکستان کے جو منسٹر آف تجارت یعنی وہ ٹریڈ ہیں ان کے ساتھ, اور یہ کہا گیا the first meeting of the Qatari Pakistani joint working group on trade and investment was held via video conferencing technology chaired by His Excellency Dr. Ahmed bin Muhammad Al Sayed, Minister of State for Foreign Trade Affairs, and His Excellency Mr. Jam Kamal Khan, Minister of Commerce of the Islamic Republic of Pakistan, with the participation of a number of relevant entities from both countries. تو وہ کہتے ہیں یہ انتہائی عام میٹنگ ہوئی ہے, تجارتی میٹنگ ہوئی ہے ہماری پاکستان کی منسٹری کے ساتھ اور منسٹر اور ان کے وفد کے ساتھ, اور کہا گیا ڈیورنگ دا میٹنگ the two sides discussed a number of topics of common interest and affirmed the importance of enhancing economic integration between the state of Qatar and the Islamic Republic of Pakistan. The discussion also addressed ways to boost trade exchange between the two countries, develop supply chains to improve the efficiency of the flow of goods and services. تو ہم سپلائی چین کے اندر ایکسپورٹ امپورٹ کیا کر سکتے ہیں, سپلائی چین کیسے کر سکتے ہیں, دونوں ممالک اقتصادی طور پر جو تجارت ہے اس کو کس طریقے سے بڑھا سکتے ہیں. تو ایک طرف شہباز شریف کا جانا, پاکستان کی قطر کی طرف سے مدد کا متوقع ہونا $2 ارب کے قریب, اور ساتھ ہی پاکستان کے ساتھ جو انویسٹمنٹ قطر ہے وہ بظاہر کرتا ہوا جو کہاں کہاں کر سکتا ہے, یہ ساری چیزیں دیکھی جا رہی ہیں. تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ پوری دنیا کو یہ جنگ متاثر کر رہی ہے پاکستانیوں کو بھی کر رہی ہے, یعنی یہاں پہ مہنگائی ہے, پھر جو نواز شریف کے دور میں معاہدے ہوئے, جو LPG کا قطر کے ساتھ معاہدہ ہو, یا پھر یہ آپ معاہدہ دیکھ رہے ہیں بجلی کا IPPs کے ساتھ, تو ابھی جو ہے وہ وہاں پہ وہ بجلی چلے نہ چلے, لوگوں کو ملے نہ ملے, لیکن لوگوں سے پیسے بٹورنے ہیں. وہ کیپیسٹی چارجز کے نام پر فکس چارجز اب لگا دیے گئے, اب تو پتہ ہی نہیں لگتا کون سا ٹیکس اوپر عوام پہ تھوپ دیا گیا ہے,
اور یہ جو 17-18 گھنٹے 16 گھنٹے بعض دوست اپنے آپ رائے دیں آپ کے علاقے میں کتنی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، تو یہ اس وقت عوام جو ہے وہ اندھیرے میں ڈوبی ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود اگر کوئی اچھی ڈیلز پاکستان کی ہوتی ہیں اور پراپر اس کے لیے انوائرمنٹ بڑا ضروری ہوتا ہے، بہرحال اس پہ ہم علیحدہ ویڈیو کے اندر بات کریں گے کہ پاکستان کے اندر وہ انویسٹمنٹ کا جو انوائرمنٹ ہے، اس ملک کی بیوروکریسی، اس ملک کی حکومتیں، اس ملک کے ادارے وہ پیدا کرنے کے اندر ناکام ہے، اور اس کے اندر خالص نااہلی اور رشوت خوری اور حرام خوری جو ہے وہ پائی جاتی ہے۔ بہرحال یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور جس طرح پروٹوکول دیا گیا، جس طرح استقبال کیا گیا، جس طرح پاکستان کے ساتھ تعلقات بڑھانے کی بات کی گئی، جس طرح ٹریڈ بڑھانے کی، انویسٹمنٹ کرنے کی بات ہو رہی ہے، یہ خوش آئند ہے اس پوری سچویشن کے اندر۔ دیکھتے ہیں پاکستان زندہ باد۔